बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने कहा है कि अल्लाह ताला ने इस्लामी ममालिक में से मुहाफिज़ीन हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को अता किया। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में गहरा ताल्लुक और मुमासलत है। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का क़याम कलमा तैयबा की बुनियाद पर रमज़ान के बाबरकत महीने में हुआ। दोनों रियासतों में मुमासलत की वजह यह है कि रब्बे कायनात ने उन्हें खादिमुल हरमैन बनाना था और हमें मुहाफिजुल हरमैन बनाना था। ऑपरेशन बुनियान मरसूस में अल्लाह की मदद आते देखी और महसूस की। फील्ड मार्शल ने उलमा मुशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मजीद कहा कि किसी भी इस्लामी रियासत में रियासत के अलावा कोई जहाद का हुक्म और फतवा नहीं दे सकता। अफगान तालिबान की पुष्टपनाही से दहशतगर्दी के जरिए हमारे मासूम शहरियों और बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है। फितनाल खवारिज की जो तश्कीलें अफगानिस्तान से आती हैं उनमें 70% अफगानी शामिल हैं। अफगानिस्तान को फितनाल खवारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। जिन कौमों ने अपने असलाफ की इल्मी और फिक्री मिरास और कलम की ताकत को छोड़ दिया वो ज़ुबूं हाली का शिकार हो गईं। दुनिया के अंदर 57 इस्लामी मुल्क है, लेकिन अल्लाह ताला ने मुहाफिजीन हरमैन का जो शर्फ है वो पाकिस्तान को दिया। रियासत पाकिस्तान और रियासत तैयबा इनका पहले दिन से आपस में एक ताल्लुक है। वो 1400 साल पहले जो रियासत बनी थी कलमे की बुनियाद के ऊपर, तो उसके 1300 साल के बाद एक और रियासत बनी, वो भी कलमे की बुनियाद के ऊपर। और अल्लाह ताला ने इन दोनों रियासतों में इतनी ज्यादा मुमासलत रखी कि दुनियाए इस्लाम में और कोई ऐसी रियासत क्यों नहीं बनी कलमे की बुनियाद के ऊपर, सिर्फ वाहिद आपकी रियासत क्यों बनी कलमे की बुनियाद के ऊपर। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान, जिनके बनने की वजह एक, जिनका नाम एक, जिनका महीना एक, रमजान का महीना 27 रमजान मुबारक, और जिनके बनने में हिजरत का उनसर शामिल, तो ये इतनी ज्यादा मुमासलत जो है अल्लाह ताला ने रखी हुई है तो किसी वजह से रखी हुई थी, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको जो है खादिमुल हरमैन बनाना था और हमें अल्लाह के फजल से मुहाफिजुल हरमैन बनाना था। एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर, और तैयार रखो अपनी कुव्वत ज़राए जंग के साथ, ताकि हैबत तारी हो जाए उन पर जो दुश्मन है तुम्हारे और अल्लाह के, और वो जिन्हें तुम नहीं जानते मगर अल्लाह जानता है। मेरा खुदा गवाह है, ये बुनियान मरसूस में अल्लाह की मदद आई और हमने अल्लाह की मदद आते हुए देखी, महसूस की। तो जो कहा हुआ है ना, इसमें 100% हकीकत है कि फजाए बद्र पैदा कर, फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कितार अंदर कितार। अब भी सिर्फ ये कि हमने अपने तौर तरीकों को ठीक करना है बस। किसी भी इस्लामी रियासत के अंदर रियासत के अलावा कोई जिहाद का हुक्म नहीं दे सकता। कि मर्जी के बगैर, हुक्म के बगैर कोई जिहाद का जो है फतवा नहीं दे सकता। हमारे पाकिस्तानी जो बच्चे हैं उनका खून जो है अफगानिस्तान के हाथों नहीं बहाया जा रहा। आज जो है वो TTP की तश्कीलें जो आती हैं उसमें से 70% अफगानी होते हैं। ये पाकिस्तान की कुर्बानियों का सिला आपको दिया जा रहा है। और पाकिस्तान ने जो है इनको क्या कह रहा है, पाकिस्तान TTP और पाकिस्तान में से किसी एक को आप चूज कर लें, एक को ले लें। तुझे अपने आबा से कोई निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार, तू साबित वो सैयारा। गवादी हमने जो इस्लाफ से मिरास पाई थी, सुरैया से जमी पर आसमान ने हमको दे मारा। और सबसे अहम चीज, मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की, जो देखे इनको यूरोप में तो दिल होता है सी पारा। ये वो मजहब, वो दीन जिसके अंदर पहला लफ्ज आया था इकरा, पढ़। वो इल्म जिसकी बिना के ऊपर आप दुनिया के ऊपर राज कर रहे थे, क्यों छोड़ दिया उसको? वो अल्लाह जिसने कायनात के अंदर जो पहली चीज बनाई वो थी कलम। रब्बे कायनात ने कुरान में लिखा हुआ है हर वो चीज जिससे इंसानियत को फायदा हो उसको दुनिया में बाकी रखा जाता है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का खिताब, इसका कुछ हिस्सा आपने सुना। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद है मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अब्दुर रहीम साहब। मुफ्ती अब्दुर रहीम साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। क्या कहेंगे इस खिताब पर? बहुत अहम पॉइंट्स, मजहबी कंटेंट भी और इसके अलावा दुनियावी कंटेंट भी, हर तरीके को, हर शोबा फिक्र को उन्होंने कवर किया अपने इस खिताब में। जी, ये तो असल में ये 4 मिनट की गुफ्तगू है, वो तो घंटा 1.5 घंटे की गुफ्तगू थी। और पूरी गुफ्तगू वो पूरी उन्होंने एक पूरी पॉलिसी बयान की इस्लाम की, इस्लामी ममालिक की, पाकिस्तान की, रियासत पाकिस्तान की।
اور میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کے خطاب کو اپنے اس میں اثاثے کے طور پر محفوظ رکھنا چاہیے تاکہ لوگوں کو معلوم ہو کہ ہمارے بڑے کیا سوچ رکھتے تھے دو قومی نظریے کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، اور انہوں نے جس طریقے سے کلیئرٹی کے ساتھ افغان مسئلے پہ اپنی پالیسی واضح کی اور لوگوں کو بتایا، تو یہ بھی بہت واضح چیز ہے، بہت اچھی چیز ہے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ جب تک اتنی کلیئرٹی نہیں آئے گی ہمارے سوچ میں، اس کے بغیر یہ ملک کی سلامتی کے حوالے سے ہم کوئی پیش رفت نہیں ہم کر سکتے۔ تو ان کی گفتگو جو تھی وہ بہت ہی غیر معمولی تھی، خاص طور پہ علماء کرام اور جو حضرات وہاں آئے ہوئے تھے، 2500 علماء تھے، وہ جس طریقے سے لوگوں نے ان پہ خوشیوں میں خوش ہو کر اور متاثر ہو کر لوگوں نے وہاں نعرے لگائے، تو اس قدر نعرے لگائے گئے کہ خود فیلڈ مارشل صاحب کو 2-3 دفعہ کہنا پڑا اور اسٹیج سے بار بار کہا گیا کہ بھی آپ تھوڑی بات سن لیں، تو لوگ بہت زیادہ متاثر ہوئے تھے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ملک کے لیے کتنی بڑی بات ہے کہ ایک مدرسے کا طالب علم حافظ قرآن اور مڈل کلاس بلکہ لوئر کلاس کا بچہ وہ کہاں تک پہنچ گیا۔ تو یہ ہماری افواج کے اندر جو میرٹ ہے اس کی ہمیں قدر کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ان کو بہت جزائے خیر عطا فرمائے۔ اور اس طریقے سے جو انہوں نے حرمین شریفین اور مشرق وسطیٰ کے حوالے سے 500 سال کی قوم کے اور وہ جو زوال، یعنی کہ ہر اینگل کو انہوں نے کور کیا۔ مفتی عبدالرحیم صاحب بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہیں، انڈر 19 کرکٹ ایشیا کپ کے فائنل میں شاہین چھا گئے ہیں۔ گرین شرٹس کی عمدہ بیٹنگ کے بعد زبردست بالنگ، بھارت کے 5 کھلاڑی پیویلین بھیج دیے۔ علی رضا اور محمد سیام نے 2-2 شکار کیے۔ پاکستان نے بھارت کو جیت کے لیے 348 رنز کا ہدف دیا۔ سمیع منہاس نے 172 رنز کی شاندار اننگز کے لیے 9 چھکے اور 17 چوکے لگائے۔ حمزہ ظہور 18، عثمان خان 35 اور احمد حسین 56 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ تو اس وقت یہ میچ جاری ہے اور یہ پہلی دفعہ ہوگا انڈر 19 ایشیا کپ میں کہ پاکستان یہ میچ جیتے گا اور ایشیا کپ کی ٹرافی انڈر 19 میں اپنے نام کرے گا۔ پاکستانی بیٹنگ لائن کی جانب سے آج سمیع منہاس نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا، 172 رن سکور کیے، 113 گیندیں کھیلی۔ غیر قانونی افغان دراندازی خطے کے ممالک کی داخلی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ بن گئی۔ دنیا کے کئی ممالک افغان سرزمین سے پھیلتی دہشت گردی کے خلاف انتہائی اقدام لینے پر مجبور۔ ایرانی جریدہ ایران انٹرنیشنل نے واضح حقائق بیان کرتے ہوئے افغان باشندوں کی سرحدی دراندازی کا پردہ فاش کر دیا۔ ایران انٹرنیشنل کے مطابق متعدد افغان شہری غیر قانونی طور پر سرحد عبور کرتے ہوئے ایرانی سرحد پر ہلاک۔ ایرانی سرحد پر ہلاکت کے بعد 15 افغان مہاجرین کی لاشوں کو کوہستان اور ادرسکن اضلاع منتقل کیا گیا۔ ایران انٹرنیشنل ایرانی میڈیا کے مطابق ایران افغانستان سرحد پر مجموعی طور پر 40 ہلاکتوں اور متعدد مہاجرین کے لاپتہ ہونے کی اطلاعات موصول ہوئیں۔ افغان باشندے اسلام قلعہ کے راستے سے غیر قانونی طور پر شہر میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ سینئر ایرانی سرحدی کمانڈر کے مطابق گزشتہ برس کے مقابلے میں رواں برس اکتوبر تک ایران میں غیر قانونی داخلے کی افغان کوششوں میں دگنا اضافہ ہوا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ایرانی ہم منصب عباس عراقچی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں نے مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کا جائزہ لیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزرائے خارجہ نے خطے کی اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ فریقین نے تجارت، رابطہ کاری اور عوامی سطح پر روابط کے فروغ کے لیے تعاون کو مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ رہنماؤں نے خطے کے امن اور ترقی کے لیے قریبی تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ ترکی کے شہر استنبول کے نیول شپ یارڈ میں ملجم کلاس کے دوسرے جہاز PNS خیبر کی پاک بحریہ میں شمولیتی تقریب صدر رجب طیب ایردوان اور پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف شریک ہوئے۔ اسلام آباد سے خصوصی رپورٹ دیکھیے۔ 2018 میں ہوئے معاہدے کے تحت ملجم کلاس کے 2 جہاز ترکیہ اور 2 پاکستان میں تیار ہوں گے۔ اس جہاز کی شمولیت کے بعد ترکیہ میں منصوبہ پر کام مکمل ہو گیا۔ جہاز جدید تکنیکی فارم، کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹمز اور جدید ہتھیاروں اور سینسر سے لیس ہے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے پاکستان اور ترکی کے درمیان برادرانہ تعلقات کو مثالی قرار دیا۔ صدر ایردوان نے مستقبل میں بھی دفاعی پیداوار کے شعبے میں باہمی تعاون کو بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا۔ نیول چیف نے دفاعی شراکت داری کو بھی سراہا اور کہا کہ یہ نہ صرف پاک ترکی دفاعی تعاون کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے بلکہ ہماری دیرپا اور گہری شراکت داری کی بھی عکاسی کرتی ہے۔ ترک صدر نے جہاز کا دورہ کیا، عملے سے بات چیت کی۔ ترک صدر کو گارڈ آف آنر بھی دیا گیا۔